बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर। मैं हूं मुर्तज़ा डार। किसी भी मुल्क के लिए और उस मुल्क की फ़ौज के लिए, ये जिक्र मैं पहले कर चुका हूँ, सबसे ज़्यादा हज़ीमत वाली चीज़ ये होती है कि या तो उसकी फ़ौज दुश्मन के आगे सरेंडर कर दे, या अगर वो दुश्मन को पकड़ के ले आए और दुश्मन उसकी कैद से भाग जाए। ये दोनों मामलात उसके लिए शदीद नदामत, हज़ीमत और क्या कहना चाहिए, परेशानी का बायस है। ऐसे कुछ हुआ है रिसेंटली इसराइल के साथ। इस हवाले से हमने एक वीडियो की जिसमें मैंने आपसे जिक्र किया कि इसराइल की ख़तरनाक तरीन जेल जिसको कहा जाता है, जिस जेल के बारे में ये भी कहा जाता है कि यहाँ से परिंदा भी जेल हुक्काम की मर्ज़ी के बग़ैर नहीं उड़ सकता, इस जेल की हदूद से 6 मोस्ट वांटेड बंदे भाग जाते हैं। ये 6 के 6 फ़लस्तीनी हैं। ये कैसे भागे, कौन सी सुरंग कहाँ कब खोदी गई, कितने महीने लगे और किस तरह ये सारा ऑपरेशन हुआ, इस हवाले से हमने एक वीडियो बनाई है। ये खबर हमने दी थी। अगर आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप एग्जैक्ट इसकी डिटेल में चले जाएंगे, जिससे आपको पता लग जाएगा कि यार ये जेल टूटी कैसे थी, किस तरह इन्होंने सारा ऑपरेशन प्लान किया था। अब मैं बढ़ता हूँ आगे। मामला ये है कि 6 के 6 बंदे गायब हैं। तकरीबन 2 दिन मुकम्मल हो चुके हैं इस जेल को टूटे और कल जो है वो तीसरा दिन शुरू हो जाएगा। अभी तक 48 घंटों में फ़लस्तीनियों को जो जेल तोड़ के मुजाहिदीन भाग चुके हैं, उनका ताल्लुक़ कहाँ से था, उनकी उम्रें कितनी थी, इसके हवाले से भी जो है हमने वीडियो बनाई है। अगर आपने जो लिंक अभी आपकी स्क्रीन पे आया था, अगर आप उस पर क्लिक करें तो आप वो ये भी जान सकते हैं। ये जेल तोड़ के भाग चुके हैं। ये वो लोग थे जो मोस्ट वांटेड थे। ये वो लोग थे जिनको पकड़ लिया गया। ये वो लोग थे जिनको पकड़े जाने के बाद जेल में रखा गया था और इंतहाई सिक्योर और सेफ़ जेल में रखा गया था। ये वो लोग हैं जो 48 घंटे गुजर जाने के बाद अभी तक नहीं पकड़े गए। ये वो लोग हैं जो इसराइल की सिक्योरिटी, उसकी इंटेलिजेंस के मुंह पर एक तमाचा हैं। ये वो लोग हैं जिनके भाग जाने के बाद गज़ा के अंदर मिठाइयाँ बंट रही हैं, लोग जश्न मना रहे हैं, सड़कों के ऊपर मिठाइयाँ बंट रही है। अगर आप ये मनाजिर अपनी स्क्रीन पे देख सकें तो सड़कों पे मिठाइयाँ, गाड़ियों के अंदर जो गुजर रहे हैं पैदल लोग, उनको मिठाइयाँ बांट रहे हैं कि जी ये देखें कि गज़ा के फ़लस्तीन के मुजाहिदीन किस तरह जो है वो जेल तोड़ के वापस अपने मुल्क के अंदर आ चुके हैं। अब जेल टूट गई, 4 पौने 4 बजे के करीब सुबह इन्फॉर्मेशन आ गई कि जी जेल टूट गई, 6 बंदे भाग गए हैं और वो जो इज़राइल की तारीख़ के मोस्ट वांटेड लोग थे वो भाग गए हैं। इसके बारे में एक चीज़ ये कही जा रही है कि सारा ऑपरेशन कोऑर्डिनेटेड था, यानी कि इस ऑपरेशन के अंदर इनको हेल्प आउट किया गया, इनको इंटेलिजेंस इन्फॉर्मेशन दी गई है। जब ये जेल तोड़ के बाहर निकले तो इनके लिए गाड़ी वहाँ पर मौजूद थी। जब ये जेल तोड़ के बाहर निकले तो इनका आगे जितना ट्रांजिशंस थी या जहाँ जहाँ इन्होंने जाना था, जॉर्डन में इनके जाने की इत्तला है, वो सारा कुछ वेल ऑर्गेनाइज था, प्लान था। यानी इसका दूसरा मतलब ये है कि इंटेलिजेंस ब्रीच हुआ है। दूसरा मतलब ये है कि सिक्योरिटी ब्रीच हुआ है। तीसरा मतलब ये है कि उनकी ताकत आपसे ज़्यादा है। चौथा मतलब ये है कि उनकी हैबत भी आपसे ज़्यादा है। मैं बात कर रहा हूँ फ़लस्तीनियों की। और पांचवी चीज़ जो इजरायली रेज कर रहे हैं, कह रहे हैं कि इस सब के पीछे इशारे किनारे ईरान से मिलते हमें दिखाई दे रहे हैं। मैं थोड़ा सा इसकी डिटेल में जाता हूँ। जो ऑपरेशन इनको पकड़े जाने के ऊपर हो रहा है, जिसमें अभी तक एक भी बंदा नहीं पकड़ा गया, उसमें ड्रोन्स का इस्तेमाल हो रहा है, सीसीटीवी फुटेजेस चेक की जा रही हैं, जियो फेंसिंग की जा रही है, थर्मल गन्स का इस्तेमाल किया जा रहा है और एक ऐसा हरबा इस्तेमाल किया जा रहा है जो इंतहाई एक पैथेटिक है, जिसको मैं अगर कहूँ तो वो गलत नहीं होगा। जो ये भागे लोग हैं, इनके घरों में जाके छापे मारे गए हैं, इनकी घरों में इनकी फैमिलीज़ को, औरतों को, बहनों को, बच्चों को पकड़ा गया है और उनमें से कुछ के ऊपर तशद्दुद की भी इतलात आ रही हैं कि उनके ऊपर तशद्दुद किया जा रहा है और उनसे कहा जा रहा है कि जी आप हमें इन्फॉर्मेशन दें कि जी वो बंदा जो हमारी जेल से भाग गया वो कहाँ पे है, वो आपके पास आया या नहीं आया। अब इसके ऊपर कुछ तंजीमें हैं जो एक्टिव हैं और इसको रिपोर्ट कर रही हैं और अपनी अपनी कैपेसिटी के अंदर रिपोर्ट कर रही हैं, लेकिन ये चीज़ अभी ज़्यादातर सामने नहीं आई। लेकिन अगर आप एक शख्स भाग गया और उसकी फैमिली को पकड़ें और पकड़ के उसके ऊपर तशद्दुद करें, उससे कहें कि जी हमें बंदे का बताएं, तो ये तो यकीनी तौर पे एक हरबा है जो आप इस्तेमाल कर रहे हैं। यकीनी तौर पे ये अनलॉफुल भी है और यकीनी तौर पे इसका ताल्लुक आपकी सिक्योरिटी से तो नहीं है, वो आपकी कैप्टिविटी से भागकर जो है वो कहीं पे गए हैं। आपको याद होगा पाकिस्तान में एक वाक़या हुआ था सियालकोट मोटरवे का, जिसमें जो बंदे पकड़ने थे, जो रेपिस्ट थे, उन बंदों की फैमिलीज़ को भी यहाँ पर पकड़ा गया। तशद्दुद नहीं किया गया लेकिन पकड़ा गया और उनसे इंटेरोगेशन की गई और सख्त किस्म की इंटेरोगेशन की गई। कुछ लोगों ने रिपोर्ट किया कि जो उनको एक आधे को थप्पड़ भी मारा, लेकिन वो लोग वो थे जिसने मौके पर जुर्म किया और वहाँ से भाग गए।
ایسے نہیں تھے کہ وہ پولیس کی کسٹڈی میں تھے اور پولیس کی کسٹڈی سے جیل توڑ کے بھاگ گئے. تو اس وقت ہزیمت جو ہے نا وہ یہ ہے. اور جو یہ بندے انہوں نے پکڑے تھے، ان کے اوپر جو انہوں نے چارجز لگائے تھے، وہ چارجز لگائے تھے کہ جی اسرائیل کی نیشنل سیکیورٹی کو ان لوگوں نے شدید قسم کا نقصان پہنچایا ہے. اب دنیا بھر میں بدنامی ہو رہی ہے، غزہ کے اندر جشن منائے جا رہے ہیں، غزہ کی پٹی کے اندر جو ہے وہ اسپیشل سیلیبریشنز کا انعقاد کیا جا رہا ہے، اور ایران کو مورد الزام ٹھہرایا جا رہا ہے. میں تھوڑا سا اس کی ڈیٹیل میں جاتا ہوں. آپ یہ بات جانتے ہیں، میری بھی ملٹیپل سٹوریز موجود ہیں اس حوالے سے کہ مشرق وسطیٰ کے اندر اس وقت اسرائیل، امریکہ، اور دونوں میں اگر بات کریں تو اسرائیل سب سے زیادہ اس کو جو پرابلم ہے وہ ہے ایران سے. ایران کے بارے میں اس کا کہنا یہ ہے کہ ہر دوسری حرکت کے پیچھے ایران ہے. ایران لاجسٹکلی، انٹیلیجنس، پیسہ، ہیومن ریسورس، ہر وہ وسائل بروئے کار لے کے آتا ہے جس سے وہ ان تمام چیزوں کو اچیو کر سکے جو ہمیں نقصان پہنچا سکتی ہیں. اس آپریشن میں چونکہ انٹیلیجنس کا استعمال ہوا، اس آپریشن میں چونکہ لاجسٹکس کا استعمال ہوا، پراپر کنیکٹیوٹی سے بندے جیل توڑ کے کئی مہینے تک وہ جیل کے اندر سرنگ کھودتے رہے اور وہ باہر نکلے اور وہ کسی ایک مقام پر پہنچ چکے. اور ہماری کسی بھی سی سی ٹی وی کے اندر وہ تھرمل گنز کا استعمال کر رہے ہیں، جیو فینسنگ، کہیں کوئی ریکارڈ ہی نہیں آ رہا ان کا. یہ کس طرح ممکن ہے؟ وہ کہاں چلے گئے؟ زمین نکل گئی، ان کو آسمان کھا گیا، وہ بندے کہاں گئے؟ یہ ایسے نہیں ہو سکتا. میگا قسم کی اس کے اوپر سپورٹ ہے، اور یقینی طور پہ ابھی باضابطہ اس نے اعلان نہیں کیا، لیکن وہ اشارے کنارے سی جانب ہیں. آپ اور میں یہ دیکھیں گے کہ جلدی اس کے اوپر خبر آ جائے گی ایران کی انوالومنٹ کی. اب ایران کے بارے میں اس کا کہنا یہ ہے، جو کہ وہ امریکہ کو تنبیہ کر چکا ہے، انٹیلیجنس شیئرنگ ہو چکی ہے. ہم نے اس میں بھی ایک ویڈیو بنائی تھی جس پہ اس نے یہ کہا تھا کہ بھائی امریکہ، بڑے بھائی، بڑے کزن، آپ کا دھیان سارا اس وقت جو ہے وہ چائنا پہ لگا ہے، اور افغانستان والا معاملہ بھی آپ نے اسی چکر کے اندر سارا کریٹ کیا ہے. ذرا تھوڑی توجہ مشرق وسطیٰ یعنی مڈل ایسٹ کے اوپر بھی کریں. آپ کی ساری توجہ وہاں پہ ہے، اور یہاں پہ معاملات خراب ہو رہے ہیں. اور جو یہاں پہ معاملات خراب ہو رہے ہیں اس کے اندر فلسطین کے اندر حماس کو سپورٹ، لبنان کے اندر حزب اللہ کو سپورٹ، اور سیریا کے اندر سپورٹ. یہ تینوں جگہیں ہیں جہاں پہ فلی کنیکٹڈ اور ویل کنیکٹڈ اس وقت ایران اور اس کی فورسز اور اس کی انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں. یہ ہمارے لیے ایک خطرہ ہے، یہ تھریٹ ہیں، اور یہ ہمیں کھا پی جائیں گے اور ڈکار بھی نہیں ماریں گے. تو آپ یہاں پہ توجہ کریں. اس کے حوالے سے کچھ اسٹریٹجیز بنائی گئی ہیں، اور اس کے حوالے سے کچھ چیزیں ہیں جس کے اوپر آلریڈی عمل کرنا بھی شروع کر دیا گیا ہے. کردوں کو کافی ایکٹیو کیا گیا ہے، کرد ملیشیا کو ایکٹیو کیا گیا ہے عراق کے راستے. اس کو کہا گیا ہے کہ آپ حملہ آور ہوں ایران کے اوپر. میں نے اس پہ بھی ایک ویڈیو کیا ہے، اگر آپ اس لنک پہ کلک کریں گے تو آپ اس ویڈیو کی بھی ڈیٹیل میں جا سکتے ہیں اور یہ سمجھ سکتے ہیں کہ کس طرح یہ سارا نیٹ ورک ایکسپوز کیا ایرانین ملٹری نے، ایرانین انٹیلیجنس ایجنسیز نے. مشرق وسطیٰ اور خصوصاً جو یہ ایشیا، سینٹرل ایشیا ہے، یہ وہ جگہ ہیں جو اس وقت دنیا کے اندر بڑے خطے بنے ہوئے ہیں خبروں کے لیے. اور ان خبروں کے اندر کچھ ممالک ہیں which are the hot spots. ایک ہے ایران، مشرق وسطیٰ کی بات کریں ایز آلویز. دوسرا ہے اگر ہم ایشیا یا خصوصاً سینٹرل ایشیا کی بات کریں تو وہ ہے افغانستان. ہم کوشش کریں گے اور کر رہے ہیں کہ آپ کو ان تمام صورتحال سے اپڈیٹ رکھیں. بہت سارے ہمارے دوستوں کا خیال یہ ہے کہ ہمارے تبصرے جو ہیں وہ شاید کسی ایک کی طرف جھکاؤ ہے، لیکن میرا اس پہ کہنا یہ ہے کہ اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہ جھکاؤ ہے تو میں اس کو تسلیم کرتا ہوں. یہ جھکاؤ ہے، اور جھکاؤ میں صحافت کے اندر منافقت نہیں ہو سکتی. صحافی کا کام ہے کہ وہ یقینی طور پہ خبر کو رپورٹ کرے، لیکن صحافی کا یہ بھی کام ہے کہ وہ صحیح کو صحیح کہے اور غلط کو غلط کہے. تو جو صحیح لگتا ہے میں کوشش کرتا ہوں آپ سے شیئر کروں، اور جو غلط لگتا ہے میں یہ بھی کوشش کرتا ہوں کہ وہ آپ سے شیئر کروں. میں منافقت کوشش کرتا ہوں کہ نہ کروں، ایک پوزیشن لوں، صحیح کے اوپر کھڑا ہو جاؤں، اور پھر اس کے اوپر اپنا انالیسس یا اپنا پوائنٹ آف ویو یا خبریں آپ کے سامنے رکھ دوں. اور میں اکثر آپ سے یہی شیئر کرتا ہوں کہ بھائی اس کو آپ اپنے طور پہ گیج کر لیں. میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے، میں کوئی امپوز نہیں کرتا آپ پہ. بہرحال کوشش کریں گے اس کو جاری رکھیں. اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.